देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ साहिबो। आज का पार्ट 2 और आज़ाद कश्मीर की बजट अवाम का गोरखधंधा आपके सामने रखेंगे, जिसमें हम बात करेंगे 12 महाजिर MLA बामुकाबला 33 अंसार आज़ाद कश्मीर के जो MLA हैं उनके हवाले से। सियासतदान ब्लैकमेल क्यों होते हैं, इसके पीछे वजूहात क्या है। 15 खरब रुपए का बजट यानी कि 1500 अरब रुपए का बजट और लाखों मुलाजमीन, ये कहाँ लगता है, क्या होता है ये बजट आपका जो है, जो आपका हक है, हकूक़ हैं, ये किसकी नज़र हो जाता है। तो आज़ाद कश्मीर के बजट को वजह बना के आज के पार्ट 2 में आपसे बात करेंगे साहिबो। सबसे पहले देखिए, गुज़श्ता रोज़ हमने सिर्फ जो तरक्याती बजट है 38 अरब रुपए का और उसके अलावा जो स्वाबदीदी फ़ंड्स होते हैं, जो वेरिएबल बजट वफाकी हुकूमत देती है, वो चीज़ें शामिल की थी, जिसमें हमने आपको बयान किया था कि 2 अरब रुपए आज़ाद कश्मीर के MLA को, ना कि मिनिस्टर को, हर साल मिलते हैं और 10 अरब रुपए का बजट जो है उसको 5 सालों में मिलता है। यहाँ मैं शुरू में आपसे गुजारिश कर दूं कि आप मेरी इस गुजारिश को कबूल करेंगे, गौर व फिक्र करेंगे। चूँकि कल एक शख्स कह रहा था कि मुझे ये वीडियो सुन के ना सर में चक्कर आ गए, या तो आपको बादाम खाने चाहिए या फिर आपको मज़ीद अपने ऊपर गौर व फिक्र करते हुए मेरा एक पैगाम है, एक गुजारिश है। चूँकि अब सारे लोग सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हैं तो वो ये करें। देखिए, चंद माह बाकी हैं आज़ाद कश्मीर के आम इंतखाबात को, जुलाई में होंगे, इंशाअल्लाह होंगे। उसमें आप अपने हलके का जो इस वक्त MLA है, जिसने 5 साल गुजारे हैं, उस MLA से पूछिए, सोशल मीडिया पे लिखिए कि आप वो जो बजट आपको 10 अरब का 5 सालों में मिला, बताइए कब मिला, कहाँ लगाया, उसके सबूत दे। और वो MLA जहाँ पे अपने गले में हार माला डलवाने की वीडियो लगाता है रोज़ाना, उसी पेज के ऊपर ट्विटर है, एक्स है, फेसबुक है, टिकटॉक है, वहाँ पे पब्लिश करे और वो बताए आपको कि आपका 10 अरब रुपए का मिलने वाला बजट उसने कहाँ पे लगाया है। उसकी वजह, आज़ाद कश्मीर के अंदर से एक सियासतदान ने कहा कि मैंने अपने हलके को पेरिस बना दिया। साहिब, वो इस शख्स ने दुरुस्त बात कही। क्यों? ये जो बजट मिला उसके तहत तो पेरिस ही बनना था। फाइलों के अंदर पेरिस बन चुका है, लेकिन अमली तौर के ऊपर पेरिस नहीं बन सका। साहिबो, 310 अरब रुपए का बजट हर साल मिलता है, 3 खरब और 10 अरब रुपए बनते हैं। 5 सालों में ये 15 खरब और 50 अरब रुपए का बजट बनता है, और यानी कि 1550 अरब रुपए जो सेंसिस हुए थे, सेंसिस कमीशन ऑफ पाकिस्तान यानी कि मरदमशुमारी जो हुई थी, उसके तहत आज़ाद कश्मीर की आबादी 22 लाख है। साहिब, ओवरसीज़ में तकरीबन 20 लाख लोग हैं, जिसमें से 14 लाख के करीब तकरीबन इंग्लैंड में हैं हम कश्मीरी। कुछ माजरीन हैं, वो इसमें शामिल नहीं हैं, और कुछ लोग यूरोप में हैं, अमेरिका में हैं, जो गल्फ़ की कंट्रीज़ में हैं, मिडिल ईस्ट में हैं, वो इसके अंदर शामिल नहीं है। तो आज़ाद कश्मीर की हुकूमत क्या क्लेम करती है? 45 लाख हमारी आबादी है कुल मिला के, बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन आपके पास बंदे कितने हैं मरदमशुमारी के मुताबिक? 22 लाख। तो ये 1550 अरब रुपए का बजट 22 लाख लोग जो हैं, या 33 हल्के कर लें आज़ाद कश्मीर के, मैं माजरीन को निकाल देता हूँ, तो अगर इनके ऊपर लगाएं तो साहिबो एक हल्के में 10 अरब रुपए का बजट तो पहले से जा रहा है। 22 लाख के ऊपर डिवाइड करें तो 1 लाख बंदे के ऊपर कम से कम 10 अरब रुपए का बजट लगाया जा सकता है। ये आज़ाद कश्मीर वाकई पेरिस बन जाता, सोने की चिड़िया बन जाता। क्या आप लोकल गवर्नमेंट के दफ्तर जाके ये पूछ सकते हैं कि बताइए कि फाइलों के अंदर कहाँ कहाँ टूटी नलका और सड़कें जो हैं वो बनाएगी, जो कि ज़मीन के ऊपर नहीं है, उन्हें कौन खा गया, ऐसे क्यों हुआ? अब आ जाते हैं कि तरक्याती बजट मैंने गुज़श्ता रोज़ बयान कर दिया था, मैं उसकी तमीद नहीं बांधूंगा। ये गोरखधंधा जो आज का है, इसको बगौर सुनिएगा, और ख़ास कर हम जहाँ पे सर्वे करेंगे हर हलके में जाके, वहीं पे मैं कम से कम दर्जनों एपिसोड करूँगा, और एंडिंग यहाँ होगी कि जब एक MLA अपने मुंह से जलसे में खड़े होकर ऐलान करता है कि मैं फ़लाँ सड़क, फ़लाँ चीज़, फ़लाँ बिजली का खंभा और तारें ऐलान कर रहा हूँ, उसके मुंह से निकले हुए अल्फाज जो हैं लोहे पे लकीर ठहरते हैं। फिर जब वो कह देता है तो ये पैसा कहाँ पड़ा होता है, ये फिर रिलीज़ कैसे होता है, कौन खाता है, किधर जाता है, इसका प्रोसेस क्या है, इसका मैं कंपैरिजन करूंगा। जिस बरतानिया के टाउन या शहर में मैं रहता हूँ, यहाँ का तरक्याती बजट कितना होता है पाउंड्स में और रुपीस में कितना होता है, मैं उसको कन्वर्ट करके उसका मुवाजना आपके सामने रखूंगा।
لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا جو آزاد کشمیر کے عوام ہیں وہ ایک سوال پوچھتے ہیں. پہلے تو میں وضاحت دے دوں چھوٹی سی. 99% میں نے زیادہ فگر کہہ دیے وہ اس ضمن میں کہے تھے کہ بڑے مطالبات میں سے ایسے ہو گیا تھا. میں آخر پہ چل کے اس کی وضاحت بھی کر دوں گا. ہم تھوڑا سا تناسب جو ہے وہ نیچے لے آئیں گے. لیکن بات جو ہے جو مدعا ہے وہ سمجھنے والا کیا ہے. ترقیاتی بجٹ کے اوپر بات ہو چکی صاحبو. کل سالانہ بجٹ 3 خرب 10 ارب روپے یعنی کہ 310 ارب روپے ہے پر ایئر. صاحبو 5 سالوں میں ہمارا کل بجٹ جو ہے وہ 15 خرب اور 50 ارب روپے یعنی کہ 1550 ارب روپے کا بجٹ 5 سالوں میں ایک حکومت کو ملتا ہے. اب جب یہ بجٹ اتنا مل جاتا ہے تو ابھی اس میں نے جو 71 ارب روپے کے ٹیکسز جمع ہوئے ہیں اس سال 2025 میں وہ شامل نہیں کیے. ٹارگٹ 75 ارب روپے کا تھا, 71 ارب ہو چکے ہیں. اس سال 2026 میں ان کا ٹارگٹ ہے 85 ارب جمع کرنا. پھر یہ جو سگریٹ کی فیکٹریاں ہیں, یہ جو کمشنر ہیں, یہ جو باقی لوگ ہیں, اس کو شامل نہیں کروں گا. لیکن آگے چل کے آپ کو اس بات کی سمجھ آ جائے گی جو میں اب بیان کرنے لگا ہوں. آپ نے سنا ہوگا نا, آپ کی آنکھوں نے دیکھا نا سوشل میڈیا کے اوپر یہ باتیں کہ ایک ایم ایل اے سیاستدان اس نے گاڑی جو تھی وہ بری نوٹو سے, اور الیکشن سے چند دن پہلے, اور الیکشن صبح ووٹ تھے اور الیکشن کی رات کو اس شخص نے ایک دن پہلے لوگوں کو 4-5-3 کروڑ روپے بانٹ دیے اور اس نے ووٹ خرید لیے. تو کس نے ووٹ خریدے؟ سیاستدان نے. کس سے خریدے؟ آپ عوام سے. کیوں خریدے؟ آگے اس کو 5 کروڑ لگا کے 10 ارب نظر آ رہا تھا. تو جب آپ یہ سنتے ہیں کہ 4 وزیر اعظم اور 5 وزیر اعظم بدل گئے, ایک ہی ٹینیور میں تبدیل ہو گئے, پھر آپ یہ بھی سنتے ہیں کہ فلاں سردار صاحب نے اربوں روپے رشوت دے کے ایم ایل ایز کو خریدا, پھر ایم ایل ایز کا بیگ کسی پارکنگ میں گر گیا, اتنوں میں خریدا گیا. سرعام کھلے عام مسلمان رہتے ہیں نا آپ سارے, یہ کہا اور بتایا جاتا ہے اور آپ اور میں سنتے ہیں کہ وہ رشوت لے کے جو ہمارے ایم ایل اے ہیں وہ ووٹ دیتے ہیں اور وزیر اعظم بدلتے ہیں. تو پھر یہ کیوں بدلتے ہیں؟ دنیا پوری میں جتنا بااختیار وزیر اعظم آزاد کشمیر ہوتا ہے اتنا کوئی بھی نہیں ہے. ہمارے اور بھی ورلڈ ریکارڈ ہیں جو میں آج اس ایپیسوڈ کے اندر رکھوں گا. بات بہت طویل ہو گئی لیکن بات سے بات نکلتی ہے تو ضروری ہوتا ہے کہ آپ کو بیان کریں. تو اب آپ کو سمجھ آنی چاہیے کہ کیوں آزاد کشمیر کے وزیر سیاستدان ووٹ خریدتے ہیں, کیوں ان کی دوڑ ہوتی ہے ہم ایم ایل اے بن جائیں, اس میں فائدہ کیا ہوتا ہے, یہ آپ کے حق اور حقوق کہاں کہاں پہ مسخ کیے جاتے ہیں, اور یہ سارا گورکھ دھندا کیا ہے. آگے بڑھیے صاحبو. 1,05,000 ہمارے ملازمین ہیں. ہمارا ہر سال کل بجٹ کا تقریباً 310 ارب میں سے 72% حصہ جو ہے وہ ان ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن کے اوپر لگتا ہے. اس میں مارات شامل نہیں ہیں. میں ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ ہمارا 1550 ارب روپے کا بجٹ 5 سالوں کا ہے, 310 ارب روپے کا بجٹ پر ایئر ہے. اس میں سے 72% بجٹ جو ہے وہ ملازمین اور ان کی تنخواہوں اور پینشن کے اوپر لگتا ہے, جس میں سالانہ پینشن ریٹائر ملازمین کو 56 ارب روپے دے رہے ہیں. 1,05,000 ملازمین ہیں اور 72% کل بجٹ 310 ارب کا ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن پہ لگتا ہے, اور 56 ارب روپیہ پر ایئر 310 ارب میں سے تنخواہ اور اس کے اوپر لگ جاتا ہے. اب اگر اس کو کنٹرول نہ کیا گیا, یہ سالانہ صرف پینشن اور ریٹائرڈ ملازمین کو 56 ارب روپے جاتے ہیں. معذرت, یہ حاضر سروس ملازمین نہیں ہیں, صرف سالانہ پینشن ریٹائرڈ ملازمین کو 56 ارب روپے دیے جاتے ہیں. اور اگر اس کو کنٹرول نہ کیا گیا تو سال 2031 تک یہ 56 ارب سے 76 ارب روپے کو بھی کراس کر جائے گا. تنخواہ اور پینشن ملا کر کل بجٹ کا 72% اس وقت حکومت جو ہے وہ کل بجٹ میں سے تقریباً 200 ارب سے زائد کا بجٹ 72% کے حساب سے ملازمین کو تنخواہ اور پینشن دے رہی ہے. اور انٹرنیشنل قوانین کی اصولوں کو اگر دیکھا جائے تو یہ قوانین جو ہیں اس کے مطابق ہر 10 افراد کے لیے ایک نرس ہونی چاہیے. ہمارے ہاں جو آبادی ہے, جو رقبہ ہے, جو محکمہ جات ہیں, اس کے حساب سے 1,05,000 ملازمین ہیں. ابھی 30,000 اور ملازمین بھی ہیں, وہ بھی میں آگے چل کے بتاتا ہوں وہ کیا کرتے ہیں اور وہ کس کے ملازم ہیں. اچھا, براہ راست محکمہ خزانہ سے یہ لوگ تنخواہ لے رہے ہیں 1,05,000 ملازمین. دیگر اداروں میں نوکریاں کر رہے ہیں اور ملازمین بھی 30,000 دیگر اداروں سے مراد یہاں پہ میں آپ کو وضاحت دے دوں, یہ 1,05,000 پلس 30,000 اور ملازمین ہیں. وہ ہیں جو آپ کی کشمیری کی آزاد جموں کشمیر کی یونیورسٹی ہے, اے جے کے بینک ہے, ٹیکنیکل ایجوکیشن ہے. تو یہ کل ملا کے 30,000 اور 1,05,000 کتنے ہو گئے؟ 1,35,000 ملازمین. اب 1,35,000 ملازمین میں سے پہلے تھا 89 کے مہاجرین کے لیے 25% کوٹا,
अब 6% कोटा रखा और 6% कोटे के तहत भी 1,35,000 मुलाजमीन में से सिर्फ 4,000 माजरीन मुलाजमीन हैं इसके अंदर। जबकि हुकूमत का दावा है, बल्कि मैं सेंसिस के ऊपर बाद में आता हूँ, यहाँ पे एक और चीज़ आपको बयान कर दूँ, मेरे जहन से स्लिप हो गई अचानक, फिर याद आ जाएगी। सेंसिस कमीशन ऑफ पाकिस्तान यानी कि मरदमशुमारी जो हुई थी आखिरी, उसके मुताबिक हमारी आबादी 22 लाख है, जबकि हुकूमत आज़ाद कश्मीर का दावा है कि उनकी आबादी 45 लाख है, जिसमें से 20 लाख लोग बाहर हैं, जबकि माजरीन पाकिस्तान में जो हैं वो मुकीम हैं। अब देखिए 1,05,000 मुलाजमीन में से जहाँ पे 4,000 माजर कोटे से हैं, 25% माजरीन मुकीम जो हैं, 89 माजरीन की नौकरियों का कोटा कम करके 6% कर दिया गया। तालीम के लिए हमारा सालाना बजट, चूँकि हम अनपढ़ और जाहिल रहे, वो सिर्फ 4% है। अब आगे चल के देखिए कि सालाना 3 खरब और 10 अरब रुपए का बजट जो है वो लगता कहाँ पे है, और इसकी साहिब जो तफसीलात हैं वो क्या हैं। साहिब वो नुक्ता मेरे जहन में आ गया, वो नुक्ता ये था कि 12 महाजर MLA बामुकाबला आज़ाद कश्मीर के 33 MLA यानी कि अंसार MLA। ये सबसे बड़ा और जेन्युइन सवाल है कि ये 12 माजरीन की जो सीटें हैं ये ब्लैकमेलिंग की टूल के ऊपर इस्तेमाल होती हैं, चूँकि जिसकी पाकिस्तान के अंदर जिस पार्टी की हुकूमत होती है वहीं से 12 में से 8 से 10 सीटें जो हैं वो हुक्मरान पार्टी जीतती है, जो पाकिस्तान में बरसत इक़्तिदार होती है। फिर लोग हवा का रुख देखते हैं कि उधर वफाक में जो है वो नून लीग या पीपल्स पार्टी या PTI की हुकूमत है, तो आज़ाद कश्मीर में भी वही हुकूमत आएगी, चूँकि यहाँ पे बरादरी है, हवा का रुख है, मफादात हैं, नज़रिया तो है नहीं, अगर किसी का है तो ज़रूर बताइएगा। तो ये जो 12 माजरीन की सीटें ब्लैकमेलिंग के लिए इस्तेमाल होती हैं, मुझे आप बताइए कि क्या आज़ाद कश्मीर के 33 MLA और फिर जो स्पेशल सीटों के ऊपर आते हैं वो ब्लैकमेलिंग के लिए इस्तेमाल नहीं होते? ये क्यों 4-4 5-5 वज़ीर आज़म एक टेन्योर के अंदर बदले जाते हैं? ये जो 10 अरब रुपए उनको मिलते हैं, ये जब करप्शन होती है तो ये किसी के सामने कमज़ोर पड़ जाते हैं ना, इनकी कमज़ोरियाँ हैं ना। तो आज़ाद कश्मीर के जो ज़्यादा MLA हैं, जिनको आप अंसार कहते हैं, जो 33 हैं, इनसे सवाल और जवाब कब होगा? पहले इनको ठीक कर लें, इस निज़ाम को बचा लें, इस निज़ाम के अंदर रह के इस निज़ाम को ठीक करें। ये निज़ाम बड़ा अच्छा है लेकिन ये करप्ट है और इस करप्ट निज़ाम को ठीक करना है। तो कहने की बात कि जहाँ पे 12 माजरीन के हलकों की सीटें ब्लैकमेलिंग का टूल बनती हैं, वहीं पे आज़ाद कश्मीर की भी तो बनती हैं। मैं उसकी मिसाल देता हूँ, हमने अली अमीन गंडापुर की मैंने एक स्टोरी की कि उसने 3-3 लाख पाउंड, उसने करोड़ों रुपए लिए। मैंने एफिडेविट लगाया और जिस बंदे ने एफिडेविट दिया था उसको ब्लर करना पड़ा, चूँकि हमें भी कुछ एथिक्स और रसूलों को फॉलो करना पड़ता है कि उसका नाम सामने ना आए, बेचारा मुश्किल में आएगा। देखें कितने लोगों ने आज़ाद कश्मीर के, जिनका मैंने नाम जिक्र ही नहीं किया, वो वजाहतें देना शुरू कर दी, हल्फ देना शुरू कर दिया कि उल्टा अली अमीन गंडापुर ने हमें पैसे दिए। ऐसे कब और क्यों होता है साहिबो? जब आप साहिब किरदार न हो, जब आपका दामन साफ न हो। आपने कभी इन सियासतदानों से पूछा है कि आपकी बरतानिया में जायदाद क्यों है? आपने इन ब्यूरोक्रेसी से पूछा है कि जो हाजिर सर्विस हैं कि आपकी कनाडा की नेशनलिटी क्यों है? मैं ज़िला कोटली के सियासतदानों को जानता हूं जिनके बरतानिया में महलें मिलियंस ऑफ पाउंड के हैं। उनका कोटली में भी घर है, उनका हल्के में भी घर है, उनके इस्लामाबाद में भी 2-2 घर हैं, उनके बरतानिया में भी घर हैं। तो ज़रिया माश क्या है? सियासत प्लस सियासत इक्वल टू सियासत। बात करते हैं कि हमने अपने हल्के को जो है वो पेरिस बना दिया। अब देखिए सालाना 3 खरब और 10 अरब रुपए का बजट जो है वो लगता कहाँ पे और उसकी साहिब तफसीलात क्या है। 72% मैंने आपको बता दिया तनख्वाह और पेंशन। 13% कंपल्सरी अखराजात पर लगता है, जिसमें गंदम की खरीदो फरोख्त करनी है। साहिब आप बीमार जो होते हैं उसके लिए दवायात लेनी है। बिजली की सब्सिडी दी जा रही है जो 3 रुपये फी यूनिट आप इंजॉय कर रहे हैं, लेकिन ये जो एक सब्सिडी है ना 3 रुपये फी यूनिट, इसके ऊपर आखिरी साल में हुकूमत पाकिस्तान पैस्को या सेस्को जो भी इसका नाम है, उसने आज़ाद कश्मीर हुकूमत को 1 अरब और 25 करोड़ रुपए बिजली की सब्सिडी के लिए अदा किए हैं, वो अलायदा हैं। अभी मैंने इसको बयान किया कि आप इसके अंदर 71 अरब रुपए का वो टैक्स शामिल नहीं है। फिर अगर हम बचत करें तो शायद हम PIA भी खरीद सकते थे, हमारा एयरपोर्ट भी बन सकता था। इसके साथ साथ मजीद 6 से 7% जो बजट है, देखिए पहले मैंने आपको बयान किया 72% तनख्वाह पेंशन, 13% कंपल्सरी अखराजात गंदम वगैरह, फिर आपको बिजली की सब्सिडी बता दी वो वहाँ से आता है। तो अब 6 से 7% बजट जो है वो हुकूमत अपने ऑपरेशंस पर खर्च करती है। अब आप पूछ रहे होंगे ऑपरेशंस क्या होता है? ऑपरेशंस में है यानी सैलाब आ जाए, जलजला आ जाए, हादसात हो जाएं,
اور اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں اس کے اوپر 607% بجٹ جو ہے وہاں خرچ کیا جاتا ہے. کتنا ہو گیا جی؟ اب آپ آگے حساب خود کریں, 85 اور یہ سم تھنگ. آگے دیکھیے, اس اعتبار سے 15% ہمارا ترقیاتی بجٹ ہے کل بجٹ کا, اور 38 ارب روپے کی تقسیم 2 حصوں میں ہوتی ہے. یہ بھی بڑا انٹرسٹنگ سبجیکٹ ہے. ایک ہے پروڈکٹیو سیکٹر یعنی کہ ڈیولپمنٹ سیکٹر, اور دوسرا ہے نان ڈیولپمنٹ سیکٹر. جو ڈیولپمنٹ سیکٹر ہے یہ جس کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا, آخری سال 2025 میں 38 روپے بجٹ کا 42% حصہ جو ہے وہ سڑکوں کے اوپر لگایا گیا. میں ریپیٹ کرتا ہوں, ترقیاتی بجٹ جو گزشتہ روز بیان کیا تھا اس کا 42% حصہ 38 ارب روپے کا سڑکوں کے اوپر لگایا گیا. کیا آپ کے حلقے میں سڑکیں بنی؟ پہلے 30% سڑکیں 30 کلومیٹر تھیں, اب 40 کلومیٹر کر دی گئی ہیں. اور آپ محکمہ لوکل گورنمنٹ کے ہاں جا کے دیکھ سکتے ہیں, کیا یہ بتا سکتے ہیں کہ وہاں پہ یہ سڑکیں بنی یا صرف کاغذوں کے اندر بن گئی اور پیرس بن گیا اور پریکٹیکلی نہیں ہوا؟ کیا آپ لوکل گورنمنٹ کے آفس جا کے یہ پوچھیں گے؟ کیا آپ الیکشن سے پہلے ایم ایل اے کو کہیں گے کہ وہ اپنے گوشوارے, اپنے اعداد و شمار, اپنے بینک کے جو اعداد و شمار ہیں اس نے کتنا مال و زر جمع کیا ہوا ہے وہ بیان کریں گے؟ کیا ان سے آپ یہ اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں؟ یہ میرا پیغام اور یہ میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ ایسے کیجئے. پھر دیکھیے, جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے صاحب و مطالبات تھے, وہ جتنی ساری چیزیں تھیں اس کو اگر آپ دیکھیں تو میں بالکل اس بات سے پیچھے آتا ہوں کہ 99% نہیں ہوا, لیکن چند مطالبات جو تسلیم ہوئے اس میں بجلی تھی, آٹا تھا, اس کی قیمتوں کو جو ہے وہ کم کرنا تھا, وہ ہو گئی ہیں, وہ قابل ستائش ہے. آٹے کی کوالٹی کو بہتر کرنا تھا لیکن وہ بہتر نہیں ہو سکی, اسے بہتر کرنا بھی ضروری ہے. اس طرح سے بجلی کے بل کم ہونا کافی نہیں, تاروں اور پولز کا تبدیل ہونا جو اشروں سے چلے آ رہے ہیں, یعنی کہ 1982, 83, 84 میں بجلی لگی تھی, وہی تاریں, وہی کھمبے, وہی ٹرانسفارمر. میں ان کا بجٹ بھی کل بتا چکا ہوں کتنے کروڑوں روپے بجٹ ملتا ہے فی ایم ایل اے کو. اسی طرح اے جے کے بینک کا شیڈیول ہونا, میرپور ایئرپورٹ اور کئی سارے مطالبات پر عمل درآمد باقی ہے. اس پر ہم جو ایکشن کمیٹی کے مطالبات ہیں اس کو میں تو جائز بھی مانتا ہوں, اور میں چاہتا ہوں ایکشن کمیٹی رہے, میں چاہتا ہوں ایکشن کمیٹی احتساب کی بات کرے, میں چاہتا ہوں یہ جو سٹیٹس میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں یہ جلسے جلوسوں میں عوام ایکشن کمیٹی اتنا رٹا لگا لے اس کی قیادت کہ عوام کو یہ زبانی ہو جائیں چیزیں اور لوگ ان سے سوالات اٹھائیں. تو یہ آج کا دوسرا ایپیسوڈ تھا. آگے چل کے مزید میں آپ کو بتاؤں گا ٹیکس کتنا جمع ہوتا ہے, کہاں پہ لگتا ہے, یہ جو ویریبل بجٹ ہے یہ کیا ہے, اور اس کی تقسیم کیسے ہوتی ہے, اور کون کون بیوروکریسی سمیت یہ کیوں لوگ, کوئی احتساب بیورو کا چیئرمین بننا چاہتا ہے, کوئی بندہ فلاں نوکری کے اوپر لگنا چاہتا ہے, کوئی صحافی جو ہیں وہ کسی کا وزیر اور مشیر بننا چاہ رہے ہیں. وہیں پہ مجھے بتائیے, مجھ سمیت میں بھی اس کیٹیگری میں نہیں آتا ہوں. الگ بات ہے میں نے جو جرنلزم کر رہا ہوں اس میں نے اکنامکس 4 سال پڑھی ہے, اس کے باوجود ایک صحافی کا نام بتائیں, میں بھی اس کیٹیگری میں نہیں آتا جو بجٹ پیش ہونے سے پہلے, بجٹ پیش ہونے کے بعد یا اینول معیشت کا ایکسپرٹ ہو اور آپ کو یہ چیزیں بیان کرتا ہو. ایک بھی صحافی پورے آزاد کشمیر میں 5 ملین کی آبادی میں سے آج تک پیدا نہیں ہوا. اگر کوئی ہے تو اس کا نام لکھیے گا. ہم صرف کیا کرتے ہیں, یہ سکینڈل آ گیا, فلاں سکینڈل آ گیا, یہ ہو گیا, سیاسی بیانات جاری کرتے ہیں. بڑے بڑے قابل اور اچھے صحافی بھی ہیں, میں ان کو داد دیتا ہوں, لیکن یہاں پہ اس طریقے سے وہ کام نہیں ہو سکے صاحبو جو ہونے چاہیے تھے. اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں, اپنا خیال رکھیے. تو مزید یہ بجٹ کا جو گورکھ دھندا ہے اور یہ جو الیکشن کا گورکھ دھندا ہے اور یہ جو سیاست کا گورکھ دھندا ہے, جب تک آزاد کشمیر کے الیکشن ہیں اس سے پہلے میں کوشش کروں گا, ہم کوشش کریں گے کہ آپ لوگوں کو اویئرنیس دیں, آپ لوگوں کو سمجھ آئے کہ آپ کا حق اور حقوق کیا ہے, آپ کو ملتا کیا ہے, آپ کو ملنا کیا چاہیے اور مل کیوں نہیں رہا. اپنا خیال رکھیے گا. تو جلد انشاءاللہ آپ سے پھر ملیں گے.